बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे लॉन्ग मार्च की लंबी तारीख सेल अफरीदी तनकीद की जद में है, और इसके अलावा अलीमा ख़ान भी नाराज़, इमरान ख़ान की कैद तन्हाई और बैरिस्टर सलमान सफदर ने केस उड़ा कर रख दिया। बड़े जानदार दलाइल और आखिरकार अदालत क्या पूछने पर मजबूर हुई, उनकी रजामंदी पूछने पर मजबूर हुई, इन सब पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात ही जो है वो इमरान ख़ान के केसेस के हवाले से कर लें, क्योंकि इमरान ख़ान का केस जो लगा है कैद तन्हाई का, बैरिस्टर सलमान सफदर ने अडयाला जेल के सुप्रिटेंडेंट की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है, और अडयाला जेल की आज की रिपोर्ट जो मुकम्मल फेक और मिसलीडिंग है। और क्योंकि हकीकत ये है कि इमरान ख़ान को अपनी लीगल टीम से भी नहीं मिलने दिया जा रहा, ये बैरिस्टर सलमान सफदर ने वाज़ह तौर पर कहा। उन्होंने कहा अलीमा ख़ान गुज़िश्ता 10 माह में तकरीबन 40 मरतबा मंगल को अडयाला जेल गई, मगर हर बार मुलाकात से महरूम रही। इमरान ख़ान ना दहशत गर्दी के मुलज़म हैं, ना ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के, जबकि साइफ़र केस में भी वो बरी हो चुके हैं, और इसलिए मुलाकातों पर पाबंदी की कोई कानूनी या कौमी सलामती की वजह मौजूद नहीं। बैरिस्टर सलमान सफदर ने जो दलाइल दिए वो सारे कोर्ट रिपोर्टर ये कह रहे हैं कि जानदार दलाइल थे, और उन्होंने उसमें मौक़िफ़ रखा कि सीनियर गैर जानिबदार वकला का कमीशन बनाकर जेल भेजें, वो जो रिपोर्ट देंगे हमें मंजूर होगी। नंबर 2 मुतालबा उनका जो है, दूसरा नंबर का मुतालबा कि आंख के मामले पर मेडिकल रिपोर्ट्स की वजह से ये इशू बना। सेहत का मामला अब किस स्टेज पर है, इसके लिए भी अब डॉक्टर्स को भी तलब किया जाए। यानी कि सलमान सफदर ने दूसरा मुतालबा ये रखा, और तीसरा उन्होंने कहा कैद तन्हाई ख़त्म करने के लिए फैमिली वकला बच्चों को हफ्तावार मुलाकातें बहाल की जाएं। और चौथा मुतालबा उन्होंने रखा टीवी, अखबारात, किताबें, रेडियो ट्रांसमीटर और इमरान ख़ान को मुहैया किया जाए। वफाकी हुकूमत ने तकरीबन तमाम ऑप्शंस की मुखालफत कर दी। अगर ये कहते हैं कैद तन्हाई नहीं रखी, और कैद तन्हाई किसे कहते हैं, तो ये अब खुद एक्सपोज हो रहे हैं। लेकिन अफसोस किया जा सकता है अदालतों पर कि जो ये सब कुछ होने के बावजूद अगर वो दलाइल अब भी तलब कर रहे हैं, अब भी केस का फैसला नहीं आता, तो मतलब कि वाज़ह नहीं होता, तो ये तो अब अक़वाम मुत्तहिदा से लेकर तमाम इंटरनेशनल इदारे भी इस बात की रिपोर्ट जारी कर चुके हैं। तो ये तो बड़ा सीधा और सिंपल केस है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि निज़ाम इंसाफ जो है वो पैक हो चुका है। और दूसरा, वफाकी हुकूमत ने दरख्वास्तें मुस्तरद की, और उन्होंने कहा ये दरख्वास्तें काबिल समात ही नहीं, हम तो B क्लास से भी ऊपर की क्लास इमरान ख़ान को जेल में मुहैया कर रहे हैं। तो ये इनके हालात हैं कि ये कह रहे हैं हम तो इमरान ख़ान को ऊपर की क्लास दे रहे हैं। यार वैसे शर्म मुहैया होती है, लेकिन वो भी नहीं है। यानी कि कितनी ढटाई से झूठ बोला जाता है कि हर मंगल को यहाँ पर तमाशा लगा होता है, मीडिया रिपोर्ट्स आ रही होती हैं, सोशल मीडिया भरा पड़ा होता है, बहनें जाती हैं, उनसे मुलाकात नहीं होती, यही हाल सारा कुछ है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सलमान सफदर साहब आप क्या चाहते हैं? तो जस्टिस खातम चांद सोमरू ने कहा कि मैं हल की तरफ आता हूँ। बेदम तालबा के आज़ाद वकला का पैनल जो है वो बनाया जाए, और एक पैनल अडयाला जेल भेजा जाए जो खुद देखे कि क्या सूरत हाल है। लोकल कमीशन बनाया जाए और इमरान ख़ान का इंटरव्यू करे। अब उन्होंने ये कहा कि इमरान ख़ान का इंटरव्यू करें। तीसरा मुतालबा उन्होंने कहा आप दोनों कैदियों इमरान ख़ान और बुशरा बीबी को इसी अदालत में तलब किया जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। चौथा मुतालबा उन्होंने किया दोनों मियाँ बीवी को एक ही सेल में रखा जाए, इससे अडयाला जेल का ख़र्चा भी कम हो जाएगा। यानी कि हर हवाले से बैरिस्टर सलमान सफदर ने जो है वो चारों शाने चित किया है, लेकिन फिर भी निज़ाम इंसाफ के आंखों पर अगर पट्टी बंदी रहे तो उसका कुछ नहीं किया जा सकता। फिर उसका वही है कि सड़कों पर फैसला होगा, और सड़कों के अलावा इमरान ख़ान को मुझे इस टाइम जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो इंसाफ मिलता नज़र नहीं आ रहा। 26वीं 27वीं आईनी तरमीम के बाद सब कुछ पैक है, ये इसीलिए किया गया है, वरना तो इमरान ख़ान तो मेरिट भी होते तो कब के बाहर आ जाते। तो अब आते हैं कि जो सेल अफरीदी पर जो तनकीद हो रही है कि उन्होंने
جو لمبی کال دی ہے اس پر بہت شدید تنقید ہے۔ پہلے ان کے حق میں جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ 26 نومبر میں قتل عام نے تحریک انصاف کی احتجاجی صلاحیت کی کمر توڑی، مرید کے قتل عام نے تحریک انصاف میں احتجاج کے ابھرتے ہوئے جذبات مزید دبانے کا کردار ادا کیا۔ کشمیر میں بھی جو صورتحال ہے وہ کشیدہ ہے۔ تحریک انصاف کی قیادت میں ڈر کی جڑیں مضبوط کی ہیں۔ کراچی میں امریکی سفارتی اڈے کے باہر احتجاج کرنے والوں پر بھی جو ہے کریک ڈاؤن کیا گیا اور اس میں بھی لوگ شہید ہوئے۔ سکردو احتجاج میں بھی درجنوں لوگوں کو گولیاں لگیں۔ تو جو حق میں بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں بھی اس ٹائم جو ہے صورتحال کشیدہ ہے، تو 27 دسمبر کے لانگ مارچ کا اعلان معمولی کیس نہیں ہے، نہایت اہم فیصلہ ہے۔ یہ 52 دن تحریک انصاف کو مضبوط کرنے کے دن ہیں تاکہ 27 دسمبر کے بعد خان کے بغیر واپس نہ جایا جائے۔ تو یہ جو حق میں دلائل دینے والے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں، جبکہ مخالفت میں جو ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ مخالفت میں کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ ان کے دلائل زیادہ جاندار ہیں۔ انہوں نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ 2 مہینے میں کون سا ایسا راکٹ تیار کرنے ہیں جو پچھلے 1 سال میں نہیں کر سکے آپ، اور بات سادہ ہے کہ سسٹم کو وقت دیا گیا ہے کیونکہ سسٹم فی الحال کشمیر ایشو پر پھنسا ہوا ہے، اور اس ٹائم ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں ان میں بھی مفادات کا جھگڑا چل رہا ہے، اور اب جو ہے وہ ٹرانسپورٹر میدان میں آ رہے ہیں، وکلا میدان میں آ رہے ہیں۔ آپ کو فوری طور پر 2 ہفتے کی کال دینی چاہیے تھی، اور جو تنقید کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا وہ یہ اب نہیں کریں گے کہ آپ کو لوگوں کو اٹھایا جائے گا، تو آپ کے لوگ پہلے سے اٹھائے جانے شروع ہو جائیں گے، آپ پر کریک ڈاؤن شروع کر دیا جائے گا۔ پنجاب، سندھ، KPK میں نہیں اگر ہوتا تو باقی تو تمام صوبوں میں ہوگا، تو کیا کریں گے آپ؟ تو یہ ان کا بالکل جائز بات ہے کہ آپ بہت زیادہ لمبی ڈیٹ دے گئے ہیں، جس کی وجہ سے اب صورتحال جو ہے وہ حکومت کو چونکہ بہت بڑا ٹائم آپ نے دے دیا ہے۔ یہ تنقید کرنے والے، باقی آپ بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں کہ پاکستانی قوم کیا چاہتی ہے۔ پاکستانی قوم اس ٹائم یہ چاہتی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ جلد سے جلد باہر ہو۔ جو سوشل میڈیا کی پلز ہیں، جو عام آدمی کی بات ہے، وہ یہی کر رہا ہے، اور یہی بات اب علیمہ خان صاحبہ نے بھی کی۔ علیمہ خان وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے لانگ مارچ کے لیے 1.5 ماہ بعد 27 دسمبر کی تاریخ دینے پر ناخوش نظر آئی ہیں۔ ان سے سوال کیا گیا تو کہتی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ عمران خان کو انتظار کروا رہے ہیں، ہمیں تو اس کال کی سمجھ نہیں آئی۔ تو جو مومنٹم علیمہ خان صاحبہ نے بنایا تھا، یہ اگر 2 ہفتے کے نوٹس پہ بھی کال دیتے تو دیکھیں میری بات سنیں، بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی اتنے بندے آ جائیں گے، یہ اتنی تیاری کریں گے، تو اگر 27 دسمبر سے پہلے انہوں نے کال آف کر دیا، سہیل افریدی کو وزارت اعلیٰ سے ہٹا دیا گیا اور باقیوں کو پیک کر دیا گیا، تو پھر کیا کریں گے؟ عدالتوں سے کوئی ایسا فیصلہ لے لیا گیا جو کہ امید ہے کہ انہوں نے لے لینا ہے اگر سہیل افریدی ساتھ نہیں ملے ہوئے، تو یہ وہ ساری صورتحال ہے، اور شہباز گل بھی یہی بات کر رہے ہیں اور باقی بھی سارے یہی بات کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ علیمہ خان صاحبہ کو جب اسٹریٹ موومنٹ انہوں نے شروع کی تھی تو جیسے لوگوں کا ملا تھا ان کو رسپانس، اور جتنا زبردست طریقے سے لوگوں نے ان کا استقبال کیا، تو ان کو چاہیے تھا کہ وہ خود ایک ڈیٹ ویسے دے دیتی کہ اس ڈیٹ کو تک ہونا چاہیے، تو پھر ان پہ پریشر بڑھنا تھا۔ دیکھتے ہیں آپ سہیل افریدی کا جو انہوں نے کال دی ہے، جو اعلان کیا ہے، اس پر معاملات جاتے ہیں، وہ بہتر رہتا ہے کہ دوجا جو ناقدین کہہ رہے ہیں وہ بات پوری ہوتی ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سہیل افریدی کے پاس ابھی بھی موقع ہے کہ ہر ویک میں وہ احتجاج کی کال دیں اور مومنٹم جو ہے وہ تیزی سے تاکہ اوپر کی جانب آئے، تو یہ اب ایک بہترین موقع ہے، اس کو استعمال کیا جائے تاکہ یہ 1.5 مہینے یا 2 مہینے کے درمیان، جو 2 مہینے کا عرصہ ہے، اس کے درمیان عوام کو موبلائز کیا جا سکے اور ایک ماحول پیدا کر دیا جائے جس سے پریشر پہلے ہی زیادہ بلڈ اپ ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ اگر یہ کہیں کہ یہ 2 مہینے بالکل ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر آرام کر بیٹھیں گے تو پھر معاملہ جو ہے وہ خراب ہی نظر آ رہے ہیں اور کمپرومائز ہی نظر آ رہے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔